बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। खुदा करे जहाँ भी आप लोग रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, हमेशा बखैर वाफ़ियत रहें। इस वक्त जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है, अब इससे कुछ देर पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक दरख्वास्त दायर की गई है और इसे हुकूमत पाकिस्तान की एक कामयाबी के तौर पर देखा जाएगा, क्योंकि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के फुल लार्जर बेंच की तरफ से फुल बेंच की तरफ से जो 8-5 का फ़ैसला मखसूस नशिस्तों के हवाले से पीटीआई के हक़ में आया, उस फैसले के ख़िलाफ़ अभी से कुछ देर पहले पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने, हुकूमत पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर नज़र सानी की दरख्वास्त दायर की है। मैं कामयाबी इसको इसलिए कह रही हूँ कि इस दरख्वास्त को दायर करते इसके ऊपर अलॉट नंबर लगा दिया गया है और जल्द ही इसे समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया जाएगा। कुछ देर पहले सरदार लतीफ़ खोसा साहब से मेरी बात हुई तो उस पर मैंने उनके सामने एक बड़ा अहम सवाल रखा और ये सवाल मेरा ये था कि इस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान रिलक्टेंट नज़र आता है, हालांकि वाज़े सुप्रीम कोर्ट के अहकामात है कि 15 रोज़ के अंदर अंदर ये नशिस्तें जो हैं ये तहरीक इंसाफ को अलॉट हो जानी चाहिए। मगर क्या वजह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान रिलक्टेंट है? हुकूमत पाकिस्तान भी डटी हुई है कि वो ये मखसूस नशिस्तें आपको नहीं लेने देगी। हमें सबको पता है कि उनके ग्राउंड्स कमज़ोर हैं। तो उस पर सरदार लतीफ़ खोसा साहब मुस्कुराए, उन्होंने कहा दीवाने का ख्वाब है पीटीआई पे पाबंदी हो या मखसूस नशिस्तों के ऊपर ये जो एक और मरतबा शब खून मारना चाह रहे हैं। लेकिन हमें हमेशा समझाया जाता है कि दुश्मन कितना ही कमज़ोर क्यों ना हो, वो दुश्मन होता है, उसके किसी भी वार को जो है वो कमज़ोर नहीं समझना चाहिए। जिस तरह से नज़र सानी की दरख्वास्त दायर हुई है, जिस तरह से गवर्नमेंट ये सोच रही है कि पीटीआई पे पाबंदी लगनी चाहिए, उसके बाद हम कह सकते हैं कि गवर्नमेंट अपनी पूरी तैयारी के साथ मैदान में उतरेगी। एक ऐसी सूरत हाल है जिसमें 4 एडहॉक जजेस की भी बात हो रही है, यानी आप ये सोचिए कि 8 जजेस के मुकाबले में 9 जजेस होंगी, यानी कि मैं 8-5 में 8 जो थे वो पीटीआई के साथ थे, 5 ने पीटीआई को मखसूस नशिस्तें देने की मुखालफत की, जिसमें काजी फाइज ईसा साहब भी शामिल थे। अब जो 4 एडहॉक जजेस को लाने की तैयारी हो रही है, यानी कि 8 को 9 के मुकाबले में मात देने की कोशिश की जाएगी। ये एक बड़ी कामयाबी है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की कि उनकी दरख्वास्त दायर होती उसको नंबर भी लग गया है। जैसा मैंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की बात की है, अब देखना यह है कि जिस तरह से पहले इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आइन के साथ खिलवाड़ किया और अदालत के अंदर जो साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब थे उनकी हुक्म अदूली की, हालांकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास ये पावर्स अपनी मौजूद रहती हैं कि वो अपनी पावर का इस्तेमाल करे और अपने फैसले के ऊपर अमल दरामद कराए। आपको याद होगा उमर अता बंदियाल साहब ने जो साबिक चीफ जस्टिस थे पाकिस्तान के, उन्होंने हुक्म जारी किया था इंतखाबात का, तो उसके ऊपर बड़ा गुरेजा था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। पहले उन्होंने कहा फ़ंड है हमारे पास मगर सिक्योरिटी नहीं है, फिर जब सिक्योरिटी मिल गई तो उन्होंने कहा नहीं जी हमारे पास मतलूबा फ़ंड नहीं है, तो करते कराते मामला जो है उनके रिटायरमेंट तक ले जाया गया। अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का आज बड़ा अहम इजलास हुआ है और इस इजलास का वाहिद मकसद ये था कि इस फैसले के ऊपर गौर किया जाए कि ये जो मखसूस नशिस्तें हैं ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी जाएं या ना दी जाएं। हालांकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास ये ऑप्शन नहीं है सोच विचार करने का, ये एक हुक्म है जिसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये वाजे बताया गया है फैसले के अंदर कि आपने ये सीटें पीटीआई को देनी है। मगर इलेक्शन कमीशन इसके ऊपर ये सोच विचार कर रहा है कि क्या इसके ऊपर, इस फैसले के ऊपर अमल दरामद होगा या नहीं होगा। लेकिन हमें ये याद रखना चाहिए कि क्या इलेक्शन कमीशन आईनी इदारा ज़रूर है, मगर क्या इसके पास कोई और ऑप्शन मौजूद है? अगर वो सुप्रीम कोर्ट के जो मेंबर और मुअज़्ज़ज़ जजेस हैं, अक्सरियत का फैसला है उसके ऊपर अगर वो अमल दरामद नहीं करता तो ऐसी सूरत में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास क्या मज़ीद ऑप्शन है? फिर हमें ये भी पता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास अपनी लामहदूद पावर्स होती हैं जिनका वो इस्तेमाल कर सकते हैं। 8 मेंबर्स जो 8 मुअज़्ज़ज़ जजेस हैं उनका अक्सरियती फ़ैसला ज़रूर है, लेकिन अगर क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, इलेक्शन कमीशन अगर उनके फैसले पर अमल नहीं करता या गुरेज़ा रहता है तो क्या सुप्रीम कोर्ट अपनी पावर्स का इस्तेमाल करेगी? एक ऐसे वक्त में जब हमें पता है कि काजी फाइज ईसा साहब जो कि चीफ जस्टिस हैं वो भी इस फैसले के ख़िलाफ़ हैं कि ये मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलनी चाहिए। अब देखना है कि क्या होगा। माजी में तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बड़ा सीना चौड़ा करके उमर अता बंदियाल साहब को हर चीज़ पे इनकार कर दिया था, मगर कोई एक्शन नहीं लिया गया था सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। अब बड़ा एक इम्तिहान है सुप्रीम कोर्ट का ये देखने का कि जो अक्सरियती फ़ैसला है क्या उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए सुप्रीम कोर्ट अपनी पावर्स का इस्तेमाल करेगी
کیا معطلی کے احکامات جاری ہو سکتے ہیں؟ کیا توہین عدالت لگائی جائے گی الیکشن کمیشن پاکستان کے ممبران اور جو چیف الیکشن کمشنر ہے ان کے اوپر؟ یہ بڑے اہم معاملات ہیں اور اسی لیے میں کہہ رہی ہوں کہ حکومت ڈٹی ہوئی ہے. پی ٹی آئی بڑی ہی پرعزم ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا، نہ ان کی مخصوص نشستیں جا سکتی ہیں اور نہ ہی پی ٹی آئی پہ پابندی لگ سکتی ہے، لیکن بہت ساری چیزیں ہیں جن کے اوپر کنسرن اپنا ہمیشہ شو کرنا چاہیے. اور جو دشمن ہے اس وقت پی ٹی آئی کا وہ موجودہ گورنمنٹ ہے اور ان کے سیاسی اتحادی ہیں، تو اس چیز کو جو ہے وہ بہت زیادہ فار گرانٹیڈ لے رہی ہے اس وقت پی ٹی آئی. اس کے اوپر غور کرنا چاہیے. اب جو ایڈ ہاک ججز کا معاملہ ہے تو اس کے اوپر پاکستان بار کونسل بھی حمایت میں آ گئی ہے. پاکستان بار کونسل کے بارے میں عموماً یہ تاثر آتا ہے کہ یہ حکومت کی جیب میں رہتی ہے، اور پاکستان بار کونسل نے اس وقت ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی کے حوالے سے حمایت کا اظہار کیا اور باقاعدہ ایک پریس ریلیز جاری کی ہے. لیکن ہمیں ابھی یہ دیکھنا ہوگا کہ جو ایڈ ہاکزم کے تحت یا ایڈ ہاک ججز لانے کی کوشش ہو رہی ہے تو ایسا کیوں نہیں ہے کہ ججز کی میرٹ پر تقرریاں ہوں. پورے پاکستان کے جو ہائی کورٹس ہیں، اس میں لاہور ہائی کورٹ ہے، پشاور ہائی کورٹ ہے، سندھ ہائی کورٹ ہے، اس میں جتنی بھی ساری ہائی کورٹس ہیں، اس میں خیبر پختونخوا کی پشاور ہائی کورٹ ہے اور بلوچستان ہائی کورٹ ہے، یہ جتنی ہائی کورٹس ہیں ان کے اندر آسامیاں ہیں. تو کیا وجہ ہے کہ ان آسامیوں کو پور کرنے کے لیے ججز کی میرٹ پہ تعیناتیاں نہیں ہوتی؟ پھر کیا وجہ ہے کہ جو موسٹ سینئر ججز ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ہوں یا کسی بھی پاکستان کی ہائی کورٹ کے ہوں تو انہیں میرٹ پہ ترقی دے کر سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر کیوں نہیں لایا جا سکتا؟ یہ بہت بڑے اہم سوالات ہیں. ججز کی کمی کو پورا کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے کہ جی کیسز کو نمٹانے کے لیے ڈاک ججز کا انتخاب کیا جا رہا ہے، تو ایسا کیوں نہیں ہو سکتا کہ جونیئر ہے وہ مزید ایک ترقی پا جائے تو اس کی جگہ پر کوئی اور جج وہاں پر تعینات کر دیا جائے؟ میں آج سن رہی تھی کہ ایک موسٹ انٹرسٹڈ اور موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے جو میں آپ لوگوں کے گوش گزار کروں گی کہ ابھی جسٹس طارق مسعود صاحب، جسٹس ریٹائرڈ طارق مسعود صاحب نے حامی بھری ہے کہ وہ آنا چاہیں گے. تو میں ان کے بارے میں پڑھ رہی تھی اور جو میری بات چیت ہوئی وہ یہ تھا کہ یہ ایک ان ججز میں ان کا شمار ہوتا ہے جو سینئر پیونی ججز ہیں. اور یاد رکھیے کہ جسٹس ریٹائرڈ طارق مسعود نے ایکٹنگ چیف جسٹس کے طور پہ بھی چند روز کے لیے اپنی ذمہ داریاں سر انجام دی ہیں، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جن دنوں چھٹیوں پر چلے گئے تھے اور ان چھٹیوں میں جسٹس ریٹائرڈ طارق مسعود صاحب نے ایکٹنگ چیف جسٹس کے طور پہ اپنا رول پلے کیا تھا. لیکن کوشچن یہ ہے کہ آپ یاد رکھیے کہ جو ایڈ ہاک ججز آتے ہیں وہ جونیئر ترین جو جج ہوتا ہے سپریم کورٹ کا وہ اس سے بھی جونیئر ہوتے ہیں. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک سینئر پیونی جج ہو، پھر وہ ایکٹنگ چیف جسٹس کا رول بھی پلے کر چکا ہو اور وہ اپنے جونیئر ترین ججز کے بھی بالکل آخر پر جا کر بیٹھے گا؟ ایسی کون سی مجبوری آڑے آئی ہوئی ہے کہ جو اس قسم کے سینئر ججز ہیں یا سینئر چیف جو جسٹس رہ چکے ہیں وہ لوگ آ کے اپنے جونیئرز یعنی اپنے ماتحت کے ماتحت کے ماتحت کے بھی ماتحت آنے کے لیے تیار ہیں؟ تو اس چیز کے اوپر شک بڑا گزرتا ہے. خود کچھ اخلاقیات کا مظاہرہ کرنا چاہیے. مطلب اگر 17 ججز ہیں اور 17 ججز کے اوپر یہ لازم ہوتا ہے کہ وہ اپنے سیکوینس وائز بیٹھتے ہیں. اگر چیف جسٹس صاحب اپنی کرسی پر بیٹھ رہے ہیں تو ان کے نتیجے میں جو 1 بائی 1 ججز ہوں گے سینیورٹی کے حوالے سے وہ اپنی کرسیوں پر بیٹھتے ہیں. ذرا ایک لمحے بھر کے لیے سوچئے کہ جسٹس ریٹائرڈ طارق مسعود یا کوئی بھی سینئر موسٹ سینئر جج جو ہے وہ ایڈاکزم کے اوپر آیا ہے تو وہ اب 17 ججز کے بیٹھنے کے بعد اپنی کرسی پر بیٹھے گا تو سوچئے اخلاقی معیار کہاں آ کر گرتا ہے. تو ان کو ویسے اخلاقی لحاظ سے معذرت کر لینی چاہیے تھی، لیکن اب سمجھ سے بالا ہے کہ کون سی مجبوری ان کے آڑے آئی ہوئی ہے. اب جاتے جاتے ایک اور مصدقہ خبر وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے ہے. سب یہ بات کر رہے ہیں کہ جی ڈاکزم کے تحت جو ججز لائے جا رہے ہیں اور کوشش یہ ہوگی کہ مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو نہ ملے. تو وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب نے اس خبر کو تصدیق کیا ہے. آپ اس کو اپنے ہمیشہ یاد رکھیے گا حافظے میں، کیونکہ وقت پلٹتے دیر نہیں لگتی. اعظم نذیر تارڑ صاحب نے یہ بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے مئی کے مہینے کے اوائل میں ان سے گفتگو ہوئی تھی اور ان کی ایکسٹینشن کے حوالے سے، مگر انہوں نے اسی وقت اسے مسترد کر دیا تھا کہ وہ کسی بھی طور کسی بھی قسم کی ایکسٹینشن نہیں لیں گے. اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایکسٹینشن نہیں لینا چاہتے. ایڈ ہاک ججز کو لایا جا رہا ہے جن کا جھکاؤ گورنمنٹ کی طرف یا قاضی صاحب کی طرف ہوگا یا ان فیصلوں کی طرف ہوگا جس میں پی ٹی آئی کے اگینسٹ کوئی فیصلہ آ سکتا ہوگا یا مخصوص نشستوں کے حوالے سے کوئی رد و بدل ہو سکتی ہوگی. تو اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں کیا ہو سکتا ہے. لیکن کل ایک بہت اہم پریس کانفرنس ہونے جا رہی ہے اور وہ عوام کے لیے پریس کانفرنس ہے. صنعت کار پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں. کل آپ دیکھیں گے کہ پاکستان میں ایک نیا طوفان آپ کو نظر آئے گا. مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.